Assalamu alaikum everyone. This is Dr. Shireen Hussain. I am qualified pharmacist and working as head of medical affairs in a reputable pharmaceutical. पिछले दिनों हमारी कंपनी ने एक मेडिसिन लॉन्च की. जब मैं उस मेडिसिन के बारे में पढ़ रही थी और रिसर्च कर रही थी तो मैंने देखा कि एक ऐसी कंडीशन जो फीमेल्स में होती है और उसके बारे में अवेयरनेस बिल्कुल नहीं है. उस अवेयरनेस ना होने की वजह से ना सिर्फ इंडिविजुअल्स बल्कि फैमिलीज़ भी सफ़र कर रही हैं. मैं बात कर रही हूँ पोस्ट पार्टम डिप्रेशन के बारे में. अब पोस्ट पार्टम डिप्रेशन होता क्या है? ये एक ऐसा डिप्रेशन है जो बच्चे की पैदाइश के फ़ौरन बाद माँ को महसूस होता है और जिस डिप्रेशन में से डिलीवरी के फ़ौरन बाद माँ गुज़रती है उसको कहते हैं पोस्ट पार्टम डिप्रेशन. हमारे यहाँ बदकिस्मती से जिस्मानी बीमारियों के ऊपर तो तवज्जो दी जाती है, उन बीमारियों को तो बीमारी समझा जाता है, लेकिन जो मेंटल हेल्थ है, ज़हनी कैफियत है, उसके बारे में ज़्यादातर यही गुमान होता है कि ये इस बंदे के मिजाज की वजह से है, इसका मिजाज ही ऐसा है, या ये उसके बारे में हम कहते हैं कि ये कोई बीमारी नहीं है, ये दीन से दूरी का नतीजा है, या फिर ये इस शख्सियत का ही ऐसा हिस्सा है. जबकि ऐसा नहीं होता. बाज़ औक़ात हम किसी शख्स में ख़ुद देखते हैं कि ये वक्त के साथ साथ इसके रवैये में तब्दीली आ रही है, ये पहले ऐसा नहीं था, ये टाइम के साथ साथ इसके रवैये में तब्दीली आ रही है. हम फिर भी उस चीज़ को इग्नोर करते हैं और फिर भी हम उसको अहमियत नहीं देते. और जो बंदा इस बीमारी से, मेंटल हेल्थ की स्ट्रगल से गुज़र रहा होता है, वो मज़ीद से मज़ीद अपनी हालत में ख़राबी होती देखता रहता है और वो बेबस होता है. इसमें सबसे अहम बात ये है समझने की पोस्टपार्टम डिप्रेशन में कि जो औरत पोस्टपार्टम डिप्रेशन से गुज़र रही है वो इसमें बिल्कुल बेबस है, वो उसके अपने इख्तियार में नहीं है. पोस्टपार्टम डिप्रेशन की अलामात ये होती हैं कि बेवजह रोना आना, बग़ैर किसी ऐसी बात हुए जो रोने की वजह हो उसके बग़ैर रोना आना, नाउमीदी होना, कोई चीज़ आपको खुशी ना दे. जो आम तौर पे डिप्रेशन की अलामात होती हैं वो उसी तरह की अलामात जो है वो पोस्टपार्टम डिप्रेशन में भी होती हैं. एक माँ जब एक बच्चे को जन्म देती है तो मेरा ख़्याल है कि उस वक्त उसके लिए अपने बच्चे से बढ़ के कोई भी चीज़ अजीज़ नहीं होती. लेकिन पोस्टपार्टम डिप्रेशन में माँ की ज़हनी हालत ऐसी होती है कि उसे बच्चे का वजूद भी खुशी नहीं दे रहा होता. चाहे बच्चा लड़का हो, लड़की हो, उसकी पहली औलाद हो, अगर माँ पोस्टपार्टम डिप्रेशन में है तो उसको उसकी ज़हनी हालत ऐसी है कि उसको ये चीज़ खुशी नहीं दे रही. ऐसी कंडीशन में सबसे ज़्यादा उसको सपोर्ट की ज़रूरत होती है उसके पार्टनर की, उसके हस्बैंड की, जो इस कंडीशन को समझे. यहाँ पर मैं पार्टनर की इतनी गलती भी नहीं कहती. उसकी वजह यह है कि अवेयरनेस ही नहीं है, पता ही नहीं है कि पेशेंट को क्या हुआ है, वो पोस्टपार्टम डिप्रेशन से गुजर रही है. इसीलिए अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. डॉक्टर्स रात को चाहिए कि जब उनके पास पेशेंट आती है फ़ीमेल तो उसके फैमिली के साथ में जो भी लोग आएँ, पार्टनर आए, उसके ससुराल वाले आएँ, घर वाले आएँ, उनको थोड़ा सा इस बारे में एजुकेट करें कि ये पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं. ये हर मदर में नहीं होता, लेकिन फिर भी ये काफ़ी कॉमन है पाकिस्तान में. हर 6 में से एक मदर जो है वो पोस्टपार्टम डिप्रेशन से सफ़र करती है. अब हमारे यहाँ पर डिप्रेशन को ही हम कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं समझते. हम इसके बारे में यही समझते हैं कि ये जो है ये रवैया ख़राब है, ये खामखा जो है वो ज़्यादा मोबाइल इस्तेमाल करने की वजह से डिप्रेशन में है, ये दीन से दूरी की वजह से डिप्रेशन में है. तो हम हर तरह की वो पॉसिबल कॉज जो कि हम समझते हैं कि उसके इख्तियार में है, हम उसको डिस्कस करते हैं, मगर हम उसकी बीमारी को डिस्कस नहीं करते. हम उसकी बीमारी के बारे में बात करना नहीं चाहते. जबकि जो डिप्रेशन से गुज़र रहा होता है वो इंसान बिल्कुल बेबस होता है. उसके अपने इख्तियार में नहीं होता कि वो अपनी सोच को कंट्रोल करे, वो अपने रवैये को तब्दील करे. इसलिए ये बहुत ज़रूरी है फैमिलीज़ को समझना. ख़ास तौर पे अगर पोस्टपार्टम डिप्रेशन के दौरान फ़ीमेल जो है वो ये पोस्टपार्टम डिप्रेशन का जो अटैक है वो ज़रूरी नहीं है कि बच्चे की पैदाइश के फ़ौरन बाद हो जाए. ये 1 साल, बच्चे की पैदाइश के 1 साल के दौरान किसी भी वक्त पर माँ के ऊपर असरअंदाज हो सकता है. ऐसी कंडीशन में जब वो पार्टनर को सबसे पहले इस चीज़ को देखना चाहिए कि क्या मेरी बीवी का रवैया
پہلے سے ایسا ہے یا یہ آہستہ آہستہ تبدیل ہو رہا ہے. اگر وہ ہر چھوٹی بات پہ رو رہی ہے، ہر چھوٹی بات پہ اس طرح ریئیکٹ کر رہی ہے جیسے وہ پہلے کبھی نہیں کرتی تھی، تو اس کو اس چیز کی طرف دھیان دینا چاہیے کہ یہ اب اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہے. یہ پوسٹ پارٹم ڈپریشن کے سمٹمز ہیں. اور اگر پیرنٹس کے ساتھ رہ رہی ہے لڑکی یا اپنے سسرال کے ساتھ رہ رہی ہے تو ان لوگوں کو بھی اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہے. اس وقت اس کو ہماری سپورٹ کی ضرورت ہے. ہم بجائے اس کے کہ اس کو اس کے رویے کی وجہ سے برا بھلا کہنا شروع کر دیں یا اس کے اوپر طرح طرح کے الزامات لگانا شروع کر دیں، تو بہتر یہ ہے کہ اس کو اس وقت جو ہے وہ سپورٹ دی جائے، جذباتی سپورٹ، ایموشنل سائیکلوجیکل سپورٹ، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو ڈاکٹر کے بھی لے جایا جائے جس میں گائناکالوجسٹ سب سے پہلے رول پلے کریں گی. اگر آپ اس کو اس کی گائناکالوجسٹ کے پاس لے کر جائیں گے تو چونکہ وہ سمجھتی ہے کہ یہ ہارمونل امبیلنس کی وجہ سے ہے تو وہ ہارمونز کے بیلنس کرنے کے لیے میڈیسنس دے گی. یا ان کیس کے کچھ پوسٹ پارٹم ڈپریشن جن کیسز کو میں ذاتی طور پہ بھی جانتی ہوں اس حد تک سویئر ہو گئے تھے کہ سوسائڈل تھاٹس اور اپنے آپ کو یا بچے کو نقصان پہنچانے کی سوچ تک ماں چلی گئی تھی. تو ایسے کنڈیشن میں آپ سائیکالوجسٹ کے پاس لے جا سکتے ہیں اس کو. لیکن یہ ہے کہ یہ ریکور ہو جاتا ہے. یہ خدا نخواستہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہ اب اگر اس طرح ہو گئی ہے پیشنٹ تو وہ اسی طرح ہی رہے گی، وہ ریکور ہو جائے گی. لیکن جب تک وہ ریکور نہیں ہوتی اس وقت تک اس کو سپورٹ کی ضرورت ہے، ساتھ کی ضرورت ہے، اور ایسے لوگوں کی اپنے ارد گرد ضرورت ہے جو سمجھیں کہ اس کی یہ کنڈیشن اس کے اپنے اختیار میں نہیں ہے. یہ ایک سائنس ہے، یہ ایک اپنے آپ میں بیماری ہے. بالکل اسی طریقے سے جیسے اگر کسی بندے کا پاؤں فریکچر ہو تو آپ اس کے اوپر دباؤ نہیں ڈال سکتے کہ چلو اس کے اوپر پریشر ڈالو، اب اسی پاؤں سے، ٹوٹے ہوئے پاؤں سے چل کے دکھاؤ. بالکل اسی طرح جب ایک بندہ کسی ذہنی سٹرگل سے گزر رہا ہوتا ہے یا کسی ذہنی بیماری سے لڑ رہا ہوتا ہے تو آپ اس کو فورس نہیں کر سکتے کہ وہ نارمل بیہیو کرے. آپ کو جس طرح ایک جسمانی وقتی معذوری والے بندے کے ساتھ آپ پیار سے، کیئر سے اور سپورٹ سے چلتے ہیں، اسی طرح آپ کو مینٹل ہیلتھ والے پیشنٹ اور خاص طور پہ پوسٹ پارٹم ڈپریشن والے پیشنٹ کو، کیونکہ وہ اگر اس کی ذہنی حالت ٹھیک ہوگی تو وہ اپنے بچے کو دیکھ سکے گی، اگر اس کی ذہنی حالت ہوگی صحیح تو ہی وہ اپنی وہ خوشیاں انجوائے کر سکے گی. اکثر ایسا پوسٹ پارٹم ڈپریشن کا کیس جو ہے وہ ان مدرس میں بھی زیادہ دیکھنے کو ملتا ہے جن کے بچے کم گیپ سے ہوتے ہیں. ہر سال ایک بچہ پیدا کیا ہے، 2 سال 3 سال تک بچے ہوئے ہیں، تو ایسی کنڈیشن میں ہارمونل امبیلنس کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں اور اس میں پوسٹ پارٹم ڈپریشن کے جو شدت ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس کو اپنے گھر کا فرد سمجھیں، جس کے ساتھ جو اس کنڈیشن سے گزر رہا ہے اس کی بیماری کو بیماری سمجھیں، اسے ذہنی سکون دینے کے لیے آپ جو کر سکتے ہیں کریں. یہ اس کو دھتکارے نہیں، کیونکہ وہ خود اپنے آپ میں ایک تکلیف میں گزر رہا ہے. بات بات پہ رونا آنا یہ کوئی خوشی سے نہیں کرتا اور کوئی اس کے لیے کوئی کہ ایکٹنگ نہیں کر سکتا. تو اس لیے ضروری ہے کہ آپ اس کے رویے کو سمجھیں، اس کی وجہ کو سمجھیں اور اس صورتحال میں جتنا ہو سکتا ہے اس کے ساتھ کوآپریٹ کریں. ادروائز آپ نہ صرف اس کے لیے بلکہ جو بچہ پیدا ہوا ہے اس کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، سب کے لیے مشکلات کھڑی کر دیں گے. اور اس سلسلے میں اسی اویئرنیس پہ اور بھی ویڈیوز لے کر آؤں گی. کیپ واچنگ. اللہ حافظ.